सीतला टावर फैसल हिल्स के दिल में वाक़या एक शानदार तिजारती और रिहायशी मनसूबा, जहां लग्जरी अपार्टमेंट्स और दौर जदीद के तकाज़ों से हम आहंग शानदार कारोबारी मराकज़ आपके मुंतज़िर हैं, जिन्हें आप ना सिर्फ कैश पेमेंट बल्कि आसान किस्तों में भी हासिल कर सकते हैं। और सबसे बढ़कर ये कि आप अपनी मर्ज़ी से भी आसान किस्तों का प्लान तैयार करा सकते हैं। मज़ीद डिटेल जानते हैं इस वीडियो में। जी अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं यूरोप, दुबई या सऊदी अरेबिया में नहीं बल्कि पाकिस्तान में हूँ, और ये जगह है फैसल हिल। अपने अजीज़ की एक मारूफ हाउसिंग सोसाइटी और मस्जिद का डिज़ाइन चेक करें। माशाल्लाह, ये पाकिस्तान का एक मारूफ हाउसिंग प्लान है। बहुत ही प्यारी जगह है। यहाँ पे अगर आपको प्लाट या घर चाहिए, दुकान या प्लाजा चाहिए, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। ये वाकई बहुत ज़बरदस्त जगह है। यहाँ पहुँच के मुझे इस तरह की फीलिंग हो रही थी जैसे हांगकांग पहुँचने पर हुई थी। बिल्कुल यूरोप जैसा माहौल है, उसी तरह का नीट एंड क्लीन माहौल, पुरअमन, पुरसकून, खूबसूरत और गुड लुकिंग। और ये देखें, यूरोप की जो मोनूमेंट है बड़ी मशहूर व मारूफ है, पूरी दुनिया में शोहरत रखती है। आर्क दो ट्रम्प, जिसका उर्दू में तर्जुमा कुछ इस तरह है, फ़तह की महराब। फ्रेंच ज़बान में आर्क कहते हैं आर्च को, यानी उर्दू में महराब को, और ट्रिम्फ कहते हैं कामयाबी या फतह को। तो ये फ्रांस के कैपिटल पेरिस के सेंटर में वाक़या है। ये पेरिस की मशहूर व मारूफ सड़क शांज़ेलीज़े के साथ वाक़या है। शांज़ेलीज़े दुनिया की मशहूर और ख़ूबसूरत तरीन सड़क है और मेरी भी फेवरेट है। और यहाँ पर यूरोप जैसा माहौल आपको फ्राहम किया गया है कि आप यूरोप को यहीं पे रह के एंजॉय कर लें। और इस प्रोजेक्ट के मैनेजर चौधरी अब्दुल मजीद साहब को मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगा, जिन्होंने इस डिज़ाइन को कॉपी किया यहाँ पर। माशाल्लाह वाकई खूबसूरत और बहुत ही गुड लुकिंग है ये आर्क। और इसके करीब एक सीतला टावर नाम का एक शॉपिंग सेंटर या शॉपिंग प्लाजा वाक़या है। उसकी डिटेल हम आपको बताने जा रहे हैं, जहाँ पर आपके लिए बहुत बड़ी बिजनेस अपॉर्चुनिटी भी है और रिहाइश के लिए भी बहुत ज़बरदस्त जगह दस्तियाब है। उसकी डिटेल हम कुछ ही देर में बताते हैं आपको। फ़िलहाल कुछ इस प्रोजेक्ट की डिटेल हो जाए। फैसल टाउन के मालिक और एमडी जनाब चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने इसको शुरू किया है। फैसल टाउन बहुत ही कामयाब तरीन मनसूबा है पाकिस्तान का, स्पेशली पंजाब का, और बहुत ही ज़बरदस्त भी। तो उन्होंने इसको शुरू किया है और ये वतन अजीज़ का जदीद तरीन रिहायशी और कमर्शियल प्रोजेक्ट है। यहाँ पर वतन अजीज़ के मारूफ तालीमी इदारे रूट्स का सबसे बड़ा कैंपस मौजूद है, और इसके अलावा एक 5 स्टार होटल हिल्टन तामीर हो रहा है। हिल्टन आपको पता है कि बहुत बड़ा और बहुत ही मशहूर 5 स्टार होटल है। इसके अलावा भी जदीद तरीन टावर्स और ब्रांड्स और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आ रही हैं। और यहाँ पर एक अच्छी और ज़बरदस्त रिहाइश के अलावा कारोबार और तिजारत के भी बहुत बड़े मौक़े मौजूद हैं। यहाँ पर आप अपनी रिहाइश के लिए भी प्लाट ख़रीद सकते हैं, किस्त पर भी ले सकते हैं और कैश पर भी, और इसके अलावा इन्वेस्टमेंट के लिए भी ख़रीद सकते हैं। यहाँ कारोबार और रिहाइश के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चांस है। और यहाँ पर आपके लिए कौन कौन सी बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं, इस मुतालिक बता रहे हैं इब्तिसाम साहब। मोहतरम नाज़रीन इकराम, इस वक्त मैं फैसल हिल्स में मौजूद हूँ अपने मुर्शिद शाह साहब के साथ, और यहाँ पे एक बहुत ही ज़बरदस्त बिज़नेस अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, सीतला टावर। यहाँ पर बहुत ही कारामद किस्म के ऑफिस दस्तियाब हैं आपके लिए। इसकी कुछ डिटेल्स बता रहे हैं हमें इब्तिसाम साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, अदा का करम है, आप सुनाए करिए। अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमें ज़रा काइंडली इस बारे में कुछ थोड़ा इन्फॉर्मेशन दीजिए। सर इस वक्त हम मौजूद हैं फैसल हिल के बी ब्लॉक में, और ये स्टार्टिंग ऑफ बी ब्लॉक है जी। मोनूमेंट आर्क से मैक्सिमम 1 मिनट के ड्राइव पर। और ये यहाँ पे हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोजेक्ट है सीतला टावर के नेम से। 1.5 कनाल का ये प्रोजेक्ट है, जिसमें हम आपको कमर्शियल शॉप और अपार्टमेंट्स ऑफर कर रहे हैं। इसमें ये बेसिकली ग्राउंड प्लस 5 का प्रोजेक्ट है, और ओवरऑल अगर इसकी बात की जाए तो इसके फ्लोर्स हैं वो 8 है। और बाकी इसकी मैं आपको डिज़ाइन बताता चलूँ। लोअर ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर पे हमारी कमर्शियल एक्टिविटी है, सेकंड पे हमारा 1 बेड है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ पे हमारे 2 बेड अपार्टमेंट्स हैं। और यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे प्लाजे को ये एजाज़ हासिल है कि पूरे फैसल हिल में किसी भी प्रोजेक्ट में गैस नहीं लगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 40+ गैस के मीटर ना सिर्फ इंस्टॉल करवा दिए हैं, बल्कि वो गैस फंक्शनल भी है माशाल्लाह। और इसमें हमने 200 kVA का ट्रांसफार्मर भी इंस्टॉल करवा दिए। गुड। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये वो चीज़ है कि कुछ भी ख़रीदने से पहले आप मौके पे खड़े होकर अपनी चीज़ को देख सकते हैं, आया वो दुकान है या वो अपार्टमेंट है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा 2 साइड ओपन प्रोजेक्ट है। एक तरफ से ये मस्जिद पार्क फेसिंग है,
اس کے بالکل سامنے 4 کنال کی مسجد اور 8 کنال کا فیملی پارک ہے. اس کی دوسری سائڈ پہ بھی یہ اوپن ہے جہاں پہ 60 فٹ کا روڈ اور بالکل سامنے ہل ویو ہے اور ساتھ اس کے مین بولیوارڈ جو ہے نا وہ ٹچ ہے. تو الحمدللہ بڑا زبردست پروجیکٹ ہے. بالکل سامنے 4 کنال کی مسجد اور 8 کنال کا فیملی پارک فنکشنل ہو چکا ہے. 8 کنال کا اچھا فنکشنل ہے جی فنکشنل. ویری گڈ. ایک سائڈ سے آپ کو پہاڑوں کا خوبصورت نظارہ دکھائی دے گا اور دوسری جانب آپ کو خوبصورت پارک اور مسجد کا روح پرور منظر دکھائی دے گا. اور اس میں ہم آپ کو 2 لفٹس پرووائڈ کر رہے ہیں. اچھا اچھا. اس میں ہماری کمرشل کی لفٹ علیحدہ ہے اور اپارٹمنٹس کی لفٹ علیحدہ ہے. اچھا. یہ وہ تمام فیسلٹیز ہیں جو اس ٹائم موقع پر موجود ہیں. آپ آ کے دیکھ سکتے ہیں. یہ ایک دعویٰ نہیں، یہ ایک حقیقت ہے. آپ آ کے دیکھیے. ہاں بالکل آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، ایکسپیرینس کر سکتے ہیں. اور ایک سامنے جو پارک ہے یہ تھوڑی لائٹ کم ہے، شاید آپ کو دکھائی دے، تو ڈے ٹائم میں آپ ایزیلی اس کو ایکسپیرینس کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں. تو یہ بہت ہی اچھی جگہ ہے اور یہ ایک بہت اچھا موقع ہے آپ کے لیے، بلکہ ایک سنہری موقع ہے، گولڈن چانس ہے. امید ہے آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے. تو مزید ڈیٹیل بھی آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے ہم. سر اس میں ہم آپ کو کیش اور انسٹالمنٹ کا پلان بھی دے رہے ہیں. اچھا. ایک ایسی چیز جو موقع پر موجود ہے جی. وہ نہ صرف آپ کو کیش پہ بلکہ آپ کو ایزی انسٹالمنٹ پلان پہ بھی مل رہی ہے، جو کہ آپ اپنی مرضی سے اس کا پلان بھی کسٹمائز کروا سکتے ہیں. اچھا ویری میرا گڈ. خیال ہے اس میں اب اور کوئی ایسی چیز باقی نہیں ہے کہ جس کے بارے میں سوچا جائے. ابھی وزٹ کریں اور اپنا یونٹ اور میرے خیال میں اس سے اچھی آفر تو ہو ہی نہیں سکتی کہ آپ اپنی مرضی کی قسطوں کا پلان تیار کروا سکتے ہیں. اور اگر یکمشت ادائیگی کر کے لینا چاہیں وہ بھی کر سکتے ہیں. ہاں اگر آپ اس میں یکمشت ادائیگی کرتے ہیں تو اس میں ہم اسپیشل ڈسکاؤنٹ بھی ہے جو ہم آپ کو آفر کریں گے. تو انشاءاللہ آپ جس بھی پلان کو چوز کریں گے آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. فائدہ ہی ہوگا، اس میں نقصان نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ انویسٹمنٹ یا پراپرٹی کے کام میں کوئی نقصان نہیں ہے. سر دراصل یہ ہم کوئی خواب نہیں بیچ رہے، ہوا نہیں بیچ رہے، موقع پر موجود چیزیں. دکان بھی لیں گے تو موقع پر کھڑے ہو کے دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح کی ہے. اپارٹمنٹ بھی لیں گے تو آپ اپنے بیڈ روم، کچن، واش رومز، بالکنی ہر چیز کو وہاں کھڑے ہو کے دیکھ سکتے ہیں. اچھا بالکل تیار ہے ہر چیز. اور الحمدللہ یہ آپ انشاءاللہ ہم اس کو ود ان اے ایئر پوزیشن کی حالت میں لے کے آئیں گے. اس کو کمپلیٹ کریں گے تو جن جن لوگوں کی پیمنٹس کلیئر ہوتی جائیں گی ان کو ان کا پوزیشن بھی ملتا جائے گا. اور اس میں انویسٹرز کے لیے کیا مارجن پڑا ہوگا یا کیا فائدہ ہو سکتا ہے ان کو؟ سر انویسٹر کے لیے دیکھیں سب سے بڑا مارجن یہی ہے کہ وہ آج ہم سے جس ریٹ پر لے رہے ہیں جی. ابھی یہ کنسٹرکشن فیز میں انہوں نے آج ہم سے لے لیا جی. وہ انسٹالمنٹ پلان کے مطابق ہم سے لے لیتے ہیں. جب یہ کمپلیٹ ہو جائے گا تو پھر تو ایک قسم کا ان کا چانس ہے کہ وہ اس کو کسی بھی حالت میں کسی بھی طرح کیش پر بیچ کے اپنی اماؤنٹ اچھے پیسوں میں نکال سکتے ہیں. کیونکہ ہر 3 مہینے بعد ہم اس کا جو پیمنٹ پلان ہے وہ بڑھاتے ہیں، ریوائز کرتے ہیں. جی جی. تو جنہوں نے اولڈ پیمنٹ پلان پہ لیا ہوگا تو اوبویسلی ان کو فائدہ ہوگا. مزید یہ کہ کوئی کیش پہ لیتا تو انشاءاللہ ہم ان کو ڈسکاؤنٹ بھی کریں گے. جی یعنی کہ انویسٹر کے لیے اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے. سیتلا ٹاور فیصل ہلز. ٹھیک ہے جی، تھینک یو ویری مچ. جی تو آپ نے دیکھا یہ واقعی ایک بڑا شاندار منصوبہ ہے ماشاءاللہ، اور زمینی حقائق کے مطابق آپ دیکھ چکے ہیں یہ واقعی اپنا وجود رکھتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ خالی پلاٹ دکھا کے آپ کو ہم یہ کہہ دیں گے یہاں پر یہ بھی ہوگا وہ بھی ہوگا. آپ دیکھ چکے ہیں بلڈنگ موجود ہے، مکمل طور پر تیار ہو چکی ہے تقریباً 80%. اچھا تو 80% سے زیادہ ہے، یہ 80% بک ہو چکا ہے اور صرف 20% باقی ہے، بلکہ 80% سے زیادہ بک ہو چکا ہے. جی ہاں، اب یہاں پہ صرف 20% بلکہ اس سے بھی کم جگہ باقی ہے. اور اس سے پہلے کہ یہ موقع بھی ہاتھ سے نکل جائے اور صرف پشیمانی ہاتھ میں رہ جائے، اس موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے ابھی رابطہ کیجیے. یہاں پر ٹریول ایجنسی، میڈیکل سٹور اور دیگر ہر قسم کی ماڈرن فیسلٹیز اور برانڈز کے دفاتر بھی ہوں گے. اس کے علاوہ لگژری اپارٹمنٹس بھی، لگژری ریزیڈینشیل اپارٹمنٹس اور ماڈرن بزنس فیسلٹیز کے لیے اسکرین پہ چلنے والے نمبروں پہ ابھی رابطہ کیجیے. تھینک یو ویری مچ. جی تو آپ نے دیکھا کہ یہ صحیح معنی میں دور جدید کے تقاضوں سے ہم آہنگ ہے. تو اس ماڈرن بزنس فیسلٹی سے فائدہ اٹھانے کے لیے جلد رابطہ کیجیے. یہاں پر لگژری اپارٹمنٹس بھی ہیں اور ماڈرن بزنس سینٹر بھی. ہاں اس کے علاوہ اگر آپ کو یہاں پر پلاٹ، دکان، کمرشل یا کوئی بھی چیز چاہیے تب بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور بڑے اعتماد سے اور بے فکر ہو کے رابطہ کر سکتے ہیں. اچھا اس کے علاوہ یہ کہ یہاں پر ٹریکنگ ٹریل بھی ہے اور یہ پاکستان کا پہلا ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے غالباً جہاں پر ہائکنگ ٹریل اور ٹورزم سیکٹر بھی موجود ہے. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں پیرس کا مونومنٹ، بہت ہی خوبصورت اور گڈ لکنگ جگہ ہے اور یوں لگتا ہے جیسے ہم پیرس میں کھڑے ہوں. لیکن یہ ہے فیصل ہلز